बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाजरीन, कैरियर काउंसलिंग के सिलसिले में हमने बात शुरू की थी कि कैरियर काउंसलिंग से मुराद क्या है। फिर हमने देखा कि कैरियर काउंसलिंग एक सिस्टमिक प्रोसेस है कि जिसमें एक बच्चे की, एक नौजवान की उसकी असेसमेंट होती है, उसकी एप्टीट्यूड, उसके स्किल्स, उसके एजुकेशन, उसके इंटरेस्ट को देखा जाता है। फिर इसके बाद उसकी काउंसलिंग की जाती है, उसको राहें बताई जाती हैं कि ये पॉसिबिलिटीज आपको कैरियर में हैं। इसके बाद फिर उसको गाइडेंस दी जाती है और गाइडेंस देने के बाद कि ये रास्ता आपको इस तरफ पे लेके जाएगा, फिर उसको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है कि ये ऑप्शंस हैं और ये चीजें आपके लिए अवेलेबल हैं। ये हमने देखा था। हमने ये भी देखा था कि कैरियर काउंसलिंग ये एक सिस्टमिक प्रोसेस है और अगर इसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो ना किया जाए तो इसके फायदे हैं वो हमारे बच्चों को नहीं पहुंच सकते। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि कैरियर काउंसलिंग से हमें क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए और इससे कि क्या क्या फिर हमें फायदे मिलते हैं और कौन सी चीजें हैं जो हम कैरियर काउंसलिंग से एक्सपेक्ट ना करें। तो इस पिछले लेक्चर में हमने देख लिया था कि कैरियर काउंसलिंग के 4 कंपोनेंट्स हैं: असेसमेंट, फिर काउंसलिंग बिजात खुद, इसके बाद गाइडेंस और इंफॉर्मेशन। और हमने जान लिया कि कैरियर काउंसलिंग इज अ प्रोसेस, एक सिस्टमिक प्रोसेस है दैट विल हेल्प यू, जो कि आपको हेल्प करेगा टू नो एंड अंडरस्टैंड योर सेल्फ, कि अपने आप को पहचाने, एंड दी वर्ल्ड ऑफ वर्क्स, कि क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं इन ऑर्डर टू मेक कैरियर, एजुकेशनल एंड लाइफ डिसीजंस। तो आज हम डिस्कस करते हैं कि कैरियर काउंसलिंग से हमें क्या एक्सपेक्टेशंस रखनी है, व्हाट टू एक्सपेक्ट। आप मेरे लेक्चर से क्या एक्सपेक्ट करेंगे? अगर आप पेरेंट हैं, अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप ऑन जॉब हैं, तो आपको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए इस लेक्चर से, या अगर आप काउंसलिंग के लिए जाते हैं तो कैरियर काउंसलिंग से आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो कैरियर काउंसलिंग आपको ये बताता है कि हु आर यू, कि आप कौन हैं, आपका एप्टीट्यूड क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या है, आपके स्किल्स क्या हैं, आपके मेन पावर क्या है, आप में अगर कोई नेगेटिव चीजें हैं या कोई खामी है तो वो क्या है। तो कैरियर काउंसलिंग हेल्प यू फिगर आउट हु यू आर and what you want out of your education, your career and your life। कि कैरियर काउंसलिंग में सबसे पहले तो आप ये एक्सपेक्ट करें, या ये जो मैं लेक्चर्स का एक सिलसिला मैंने शुरू किया हुआ है, इनसे आप ये एक्सपेक्ट करें कि आपको जरा पता चलेगा कि आप हैं क्या, आपकी पर्सनालिटी क्या है, आपके एप्टीट्यूड्स, आपके स्किल्स, आपके थॉट्स क्या हैं। तो आप अपने बारे में पहले सोचें। कैरियर काउंसलिंग में आप अपने बारे में सोचें, पेरेंट्स अपने बच्चों के बारे में सोचें कि वो हैं क्या, उनकी पर्सनालिटी क्या है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कैरियर काउंसलिंग हेल्प यू सॉर्ट आउट, ऑर्गेनाइज एंड मेक सेंस ऑफ योर थॉट्स एंड फीलिंग्स, कि जो भी आपको आइडियाज हैं, जो भी आपको ख्यालात आते हैं, जो भी आप सोचते हैं, जितनी भी आपके एक तूफान सा है आपके जहन में, मुख्तलिफ ख्यालात का, मुख्तलिफ बातों का, मुख्तलिफ आइडियाज का अपने बारे में, कैरियर काउंसलिंग उनको एक शेप देती है और उनको एक डायरेक्शन पे डायरेक्ट करती है। ठीक है। तो कैरियर काउंसलिंग करती क्या है कि जितने भी आपके थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं, इन जितने भी आपके थॉट्स हैं, उन थॉट्स को वो ऑर्गेनाइज करती है और उसको एक सेंस देती है, एक डायरेक्शन देती है, एक शेप देती है। तो कैरियर काउंसलिंग तो एक ये है, और जो आपकी फीलिंग्स हैं उनको भी ऑर्गेनाइज करती है, यानी उनको एक लेवल पे रखती है, उनको एक शेप देती है। तो कैरियर काउंसलिंग में एक तो ये कि आप अपने आप को पहचान लेते हैं कि आप हैं क्या, और दूसरी बात ये कि वो आपकी जितने भी ख्यालात हैं, जितने भी आपकी फीलिंग्स हैं, उनको एक डायरेक्शन में वो ऑर्गेनाइज करती है। तो कैरियर काउंसलिंग से
یہ مراد ہے. اور جو میں آپ کو یہ سیریز کر رہا ہوں, اس سیریز سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ اپنے خیالات کو, اپنی فیلنگز کو, اور جو بھی آپ کی پرسنالٹی ہے ان کو آپ جان لیں گے, اپنے خیالات کو ایک ڈائریکشن دے پائیں گے, اپنے جذبات کو ایک ڈائریکشن دے پائیں گے. اس کے بعد career counselings help you identify the factors influencing your career development and help you assess your interests, abilities and values. یہ کیریئر کاؤنسلنگ آپ کو بتاتا ہے, ان لیکچر سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ کون کون سے عوامل ہوتے ہیں جو آپ کے کیریئر ڈیولپمنٹ پہ اثر انداز ہوتے ہیں. یعنی کون سے عوامل ہیں کہ جو آپ کو پتہ نہیں چلتا, لیکن جب آپ ڈیسیژن لے رہے ہوتے ہیں, آپ سوچ رہے ہوتے ہیں, تو آپ کے کیریئر کاؤنسلنگز پہ یا کیریئر ڈیولپمنٹ پہ یا کیریئر چوائس پہ ان کا اثر ہوتا ہے. تو میرے ان لیکچرز میں یہ تمام باتیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا فیوچر میں, اور اگر آپ کسی کیریئر کاؤنسلر کے پاس جاتے ہیں تو وہ بھی یہ تمام چیزیں آپ کو بتائے گا, وہ اس پروسیس میں آپ کو ڈگ آؤٹ کرے گا. اینڈ اٹ ہیلپ assess your interests. آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرے انٹرسٹس کیا ہیں, میری دلچسپیاں کیا ہیں, میری ایبیلٹیز, میری قابلیت کیا ہے, اور میری ویلیوز کیا ہیں, میں کن چیزوں کو ویلیو کرتا ہوں, کن چیزوں کے اقدار میرے کیا ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے کوئی منفی اقدار جا رہے ہیں, وہ جو ہے آپ میں جو پازیٹیو انرجیز ہیں ان کو ڈائریکشن دیتے ہیں, ان کو ایک شیپ میں دیتے ہیں. تو کیریئر کاؤنسلنگ میں یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ career counseling help you locate resources and sources of career information. کہ جو بھی آپ کے ریسورسز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے اور جو بھی سورسز آف یور کیریئر ہے ان کو یکجا کرتے ہیں. آپ کو ویژن دیتا ہے, آپ کو پوٹینشل آپ کی کیا ہے, ایتھنک کیا ہے, ٹریننگ کیا ہے, کس طرح ڈیولپمنٹ کرو گے, کیا ایبیلٹیز ہیں. تو یہ تمام چیزیں کیریئر کاؤنسلنگ میں آپ کو بتا دی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد it help you to determine next steps and develop a plan to achieve your goals. یعنی کیریئر کاؤنسلنگ میں آپ کو ایک پلان ڈیولپ کیا جاتا ہے کہ یہ آپ کا پلان ہے, یہ آپ کا راستہ ہے, یہ آپ کے انٹرم گولز ہیں, یہ آپ کا لانگ ٹرم گولز ہے. یا یہ جو آپ میرے لیکچرز کا سلسلہ سنیں گے, ان لیکچرز میں یہ تمام چیزیں آپ کو خود بخود سمجھ آ جائیں گی کہ میں اپنے لیے کیسے پلان کروں, میں اپنے کون کون سے سٹیپس اپنے لیے میں ان کو آئیڈینٹیفائی کروں, انٹرنل گولز میرے کیا ہونے چاہیے اور الٹیمیٹ گول میرا کیا ہونا چاہیے. اسپیشلی جو بچے جو زیر تعلیم ہیں اور وہ نوجوان جو کالجز میں ہیں, یونیورسٹیز میں ہیں, ان کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ ہم نے اپنے کیریئر کے لیے کیریئر پلان کس طرح بنانا ہے, گولز کس طرح بنانے ہیں, انٹرم گول کیا ہوگا, الٹیمیٹ گول کیا ہوگا, اور کس راستے پہ ہم نے جانا ہوگا. تو کسی بھی کیریئر کاؤنسلر سے یا کیریئر کاؤنسلنگ کے پروسیس سے آپ کو یہ ایکسپیکٹ کرنا ہوگا اور کرنا چاہیے, وہ آپ کو بتائے گا. اور ان لیکچرز کو جب آپ فالو کریں گے تو آپ کو یہ تمام چیزیں سمجھ آ جائیں گی انشاءاللہ. کیریئر ڈیسیژنز, اگر کوئی کیریئر ڈیسیژنز کرتا ہے, اٹ انیبلز یو ٹو میک کیریئر ڈیسیژنز, کہ آپ نے ڈیسیژن کرنے ناؤ, بٹ آلسو ٹو گیو یو دا نالج اینڈ اسکلز یو نیڈ ٹو میک فیوچر کیریئر اینڈ لائف ڈیسیژنز ایز ویل. تو کیریئر کاؤنسلنگ سے اور بلکہ ان لیکچر سے جو میں آپ کو دے رہا ہوں, ایک تو یہ کہ آپ کو ابھی پتہ چلے جائے گا کہ میں نے کیا ڈیسیژنز لینے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو ایک نالج اور سکلز بھی آ جائیں گے انشاءاللہ العزیز, کہ فیوچر میں جب آپ کو کوئی اس طرح کے ڈیسیژنز لینے ہوں گے, اپنے لائف ڈیسیژنز لینے ہوں گے, اپنے کیریئر ڈیسیژنز لینے ہوں گے, ان میں آپ ایک سسٹمک طریقے سے آگے جا سکیں گے. تو میرے کیریئر کاؤنسلنگ کے لیکچر سے یہ ایکسپیکٹیشنز آپ کو رکھنی چاہیے اور آپ کو انشاءاللہ یہ ملیں گی. لیکن یہ بھی بات ہے, جتنی بھی میں نے ایکسپیکٹیشن آپ کو بتائیں وہ ایکسپیکٹیشنز آپ کی انشاءاللہ پوری ہوں گی. لیکن ان لیکچر سے یا کیریئر کاؤنسلنگ سے یا جو میں ابھی یہ جو آپ کو سیریز کر رہا ہوں, ان لیکچر سے آپ یہ کبھی ایکسپیکٹ نہ کیجئے گا کہ میں آپ کو لکھواؤں گا کہ what to do لسٹ کیا ہے, کہ آپ نے کیا کیا چیزیں کرنی ہے, چلو جی لکھو, یہ کرو, یہ کرو. نہیں, ان لیکچر کا مقصد یہ ہے کہ آپ
اپنے آپ کو پہچانے, اپنے ایپٹیچیوڈ کو پہچانے, اپنے رجحان کو پہچانے, اپنے سکلز کو پہچانے, اپنے انٹرسٹ کو پہچانے, اپنے ایکسپیکٹیشنز آپ کو سمجھ آئے کہ میں کیا ایکسپیکٹ کرتا ہوں یا کرتی ہوں, اور اس کے بعد آپ خود اپنے لیے ڈیسائیڈ کریں. یہ کوئی وٹ ٹو ڈو لسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا نہیں. میں نہیں بتانے والا کہ آپ جی لکھیں ٹو ڈو لسٹ کہ یہ میں نے کرنا ہے, میں یہ کروں گا, نہیں. وہ آپ نے خود اپنے لیے سوچنا ہے. ان لیکچرز کا مقصد یہ کہ آپ کو اس کے قابل بنا سکوں. اوکے, ڈونٹ ایکسپیکٹ کیا وٹ شوڈ یو میجر ان, کہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ سائنس لے لیں, آپ آرٹس لے لیں, آرٹس میں آپ کون سا سبجیکٹ لے لیں, سائنس میں نو. یہ آپ نے اپنے آپ کو دیکھے, یا والدین کے لیے مخاطب انہوں نے اپنے بچوں کو دیکھے ان کو گائیڈنس کرنی ہے. میں نے نہیں بتانا کہ اس بچوں کو یہ لیں, یہ لیں, یہ نہیں. وہ خود انہوں نے اور آپ نے ان کو بتانا ہے. What career should you pursue? جی اس طرف جائیں, جی یہ چھوڑیں, جی یہ ڈاکٹری میں کیا پڑھیں, انجینئرنگ میں جائیں, کمپیوٹر میں کیا پڑھیں, ڈاکٹری میں جائیں, یہ اس میں کیا نہیں. وہ جو بھی ایپٹیچیوڈ ہوگا, ایکسپیکٹیشنز ہوں گی, اسکلز ہوں گی, انٹرسٹ ہوگے, وہ اس بچے کے لیے بہتر کیریئر ہے. تو ان لیکچر سے آپ کو یہ نہیں کہا جانے والا کہ جی آپ یہ کیریئر اچھا ہے اور یہ کیریئر برا ہے. تمام کیریئر اچھے ہیں, تمام کیریئر اچھے ہیں. انجینئرنگ ہے, شیف ہے, ڈاکٹری ہے, مارکیٹنگ ہے, سب کچھ اچھا ہے پرووائڈڈ جس میں آپ کا انٹرسٹ ہو. تو یہ نہیں کہ میں نے کہنے والا ایٹ دی اینڈ آف مائی لیکچر سیریز کہ جی اس میں جائیں اس میں نہ جائیں. وہ ڈیسیجن آپ لوگوں کا خود ہوگا. What course should you select? یہ بھی نہیں کہ جی یہ کورس اچھا ہے یہ برا ہے. وہ ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ کی ٹیمپٹیشن کس طرف ہے, آپ کا ایپٹیچیوڈ کس طرف ہے, آپ کا انٹرسٹ کس طرف ہے, اسی پہ آپ کی پرسنالٹی کیا ڈیمانڈ کرتی ہے, وہ خود ہی آپ نے سلیکٹ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. تو اگر میں کہوں کہ کیریئر کاؤنسلنگ کے بینیفٹس کیا ہیں, تو نمبر 1, اٹ ایڈوائز اپروپریٹ کیریئر پاتھ, کہ کیا راستہ بہتر ہے آپ کے لیے, اس سے آپ کو یہ سمجھ آئے گی. تو یہ ایگزسٹنگ آپ کی سکلز کیا ہیں اور پروفیشنل گولز آپ کے کیا ہیں, آپ کی کیا صلاحیتیں ہیں, اور کیا آپ کے پروفیشن کے کیا کیا مقاصد ہیں, ان کو سامنے رکھتے ہوئے پھر آپ کو کیریئر اپروپریٹ کیریئر پاتھ کیا ہے, کیریئر کا راستہ کیا ہے, ان لیکچر سے آپ کو یہ سمجھ آئے گی. تو ایک تو یہ. دوسرا, provide tips for salary negotiation. ہاں, جو آپ اگر آپ کسی انٹرویو میں جا رہے ہیں, آپ کسی جاب کے لیے جا رہے ہیں, تو یہ تھوڑا سا جو مستقبل میں لیکچرز آئیں گے ان کو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ سیلری نیگوشیشن کس طرح کریں گے, ایگزیکٹ سیٹسفیکٹری کمپنسیشن کیا ہوگی اور ایکسپیکٹیشن کیا ہوگی. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, وہ آپ کو کتنا, وہ آپ کی سیلری ہوتی ہے, پھر کس طرح نیگوشیٹ کریں گے, یہ تمام چیزیں آپ کو سمجھ آ جائیں گی, اور ڈفرینٹ ٹیپس آپ کو سمجھ آئیں گی آنے والے لیکچرز میں. اس لیے آپ ان کو فالو کیجیے گا. تیسرا فائدہ, اسسٹ ود انٹرویوئنگ کوچنگ, کہ جب آپ انٹرویو میں جائیں گے اور آپ کا انٹرویو ہوگا تو آپ نے کس طرح انٹرویو کرنا ہے, دینا ہے, کس طرح آپ نے کن کن پہلوؤں کا کرنا ہے. تو آنے والے لیکچرز میں یہ تمام چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ اس سیریز میں شیئر کروں گا. اس کے بعد اسسٹ ود انٹرویو کوچنگ میں کہ آپ مثلاً آپ انٹروڈیوس کریں گے امپلائر کو, میں کون ہوں, آپ افیکٹو رسپانس فار کامنلی آسکڈ انٹرویو کوسچنز, عام کوسچنز کیا ہیں, یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ کا امپیکٹفل رسپانس کیسا ہونا چاہیے, باڈی لینگویج کیسے ہونی چاہیے. تو یہ 3-4 سٹیپس ہیں, اور یہ پھر ہم ڈسکس کریں گے آنے والے لیکچرز میں کہ جب آپ انٹرویو کے لیے جاتے ہیں تو آپ انٹرویو میں آپ کیسے ایسے کانفیڈنٹ کینڈیڈیٹ کے طور پہ آپ انٹرویو دیں گے. اس کے بعد ڈیٹرمن یور اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز. آپ کو جب آپ یہ پوری سیریز دیکھ لیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ کے اسٹرینتھس کیا ہیں اور آپ کے ویکنیسز کیا ہیں, اور اس کے مطابق پھر آپ اپنے لیے فیصلہ کریں گے. مثلا اسٹرینتھس کسی کے ایکیوریسی, وہ کتنا ایکیوریٹ ہے, کتنا وہ بریوٹی ہے, بہادر ہے, کتنا کلیئرٹی ہے ان کے تھاٹس میں, ان کے خیالات میں, کتنا کریٹو ہے, یہ ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے. ڈٹرمنیٹ کتنا ہے, جب کوئی بات لیتا ہے
एक ठान लेता है वो कितना जाता है, उसमें डिसिप्लिन कितना है, डेडिकेटेड कितना है अपने काम के लिए, इंथुजियास्टिक कितना है नए स्किल सीखने के लिए, नई चीजें सीखने के लिए, फ्लेक्सिबल कितना है, आए वो रिजिड है अपने ख्यालात में या थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, या वो ऑनेस्ट कितना है। ये तमाम जो है ये किसी भी शख्सियत के स्ट्रेंथ्स होती हैं, किसी भी शख्सियत की पॉजिटिव एस्पेक्ट्स होती हैं, किसी भी शख्सियत की ये कुव्वत होती है। तो आपको समझ आ जाएगी कि इनमें से कौन से स्ट्रेंथ्स आप में है। वीकनेसेस, मल्टीटास्किंग, टू मच, कभी कभार आप बहुत सारे कामों में हाथ डाल देते हैं। सेल्फ क्रिटिसिज्म, अपने पे कभी कभार बड़ी आपको अपनी हर एक चीज बुरी लगती है। टू डिटेल ओरिएंटेड, बहुत ज्यादा आप माइन्यूट निटी-ग्रिटी में चले जाते हो, ओवर थिंकिंग करते हो। एनालिटिकल, परफेक्शनिस्ट, कभी कभार किसी के वो होता है कि बिल्कुल ही कंप्लीट परफेक्शनिस्ट रहता है कि जी बिल्कुल चीज ऐसे ही होनी चाहिए, थोड़ा इधर उधर फर्क नहीं होना चाहिए। ये भी वीकनेस है पर्सनैलिटी की। इंट्रोवर्ट, कभी कभार इजीली ओवरवेल्म, बिल्कुल ही जो है ना जज्बात में आ जाते हैं। और प्रोक्रेस्टिनेटर, सेंसिटिव, तो ये कुछ वीकनेसेस, कुछ स्ट्रेंथ्स हैं। लेकिन वीकनेसेस का मतलब ये नहीं है कि आप वीकनेस को देख के आप आगे नहीं बढ़ सकते, वीकनेस को देख के आप आगे नहीं बढ़ सकते, ऐसा नहीं है। आप आगे जा सकते हैं, आपके लिए रास्ते खुले हैं, प्रोवाइडेड आपको मालूम हो कि मेरे क्या वीकनेसेस है और मेरे क्या स्ट्रेंथ्स हैं। तो इन लेक्चर से आपको इनकी समझ आ जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज। तो जिस तरह की एंड इट टेल्स यू कि व्हाट इज एजुकेशनल एंड जॉब सच सपोर्ट, इनको आपको ये पता चलेगा कि वो किस तरह मैं सर्च आउट करूं कि मेरी एजुकेशन में क्या क्या किस कहाँ का पॉसिबिलिटीज हैं, जॉब की क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं। आप मैं अपने रिज्यूमे कवर लेटर किस तरह लिखूंगा, इजी टू रीड फॉर्मेट क्या होना चाहिए, और एसेंशियल स्किल्स मैं किस तरह हाईलाइट करूं किसी भी इंटरव्यू में कि वो मेरे पॉजिटिव पॉइंट्स पे जा सकें। ठीक है, तो ये तमाम बेनिफिट्स ऑफ कैरियर काउंसलिंग है और इन लेक्चर से आपको इनका आइडिया मिलेगा। याद रखिएगा कि कैरियर काउंसलिंग से ये हरगिज़ मुराद नहीं है, इट इज नॉट जनरल एडवाइस अबाउट कैरियर सोर्सेज एंड करिकुलम कि आप ये करिकुलम पढ़ें ये ना पढ़ें, ये कभी नहीं है, इसकी गलतफहमी में ना आइएगा। कैरियर काउंसलर्स हेल्प यू पिक द बेस्ट कैरियर ऑप्शंस, कि बेस्ट आपके लिए क्या है, बेस्ड ऑन योर एबिलिटीज, देयर सजेशंस एंड गाइडेंस आर अनबायस्ड। कि वो नहीं है कि मुझे अब मैं डॉक्टरी में हूं तो मैं आपको बताऊंगा आप डॉक्टरी की तरफ ही जाएं, नहीं, वो इन लेक्चर से आपको ये नहीं होगा कि मैं किसी कैरियर पे आपको ड्रैग करूंगा, आपको अपने लिए खुद डिसीजंस लेने होंगे। इट्स नॉट अ शॉर्ट टर्म प्रोसेस दैट गिव्स इंस्टेंट रिजल्ट्स। ये कोई शॉर्ट टर्म मरहला नहीं है कि बस आप एक स्टेज पे पहुंचते हैं, ये एक बहुत लंबा रास्ता है और इसमें बड़े टर्न्स हैं, इसमें बड़े उभार हैं, इसमें बड़े नशीब फराज हैं। तो देखिए ये पूरा है, ये जो है ना ये आपको पूरे ही जो है ना एक जिग जैग चीज है, तो आपको रेडी होना पड़ेगा कि कैरियर एक जिग जैग प्रोसेस है, ये कोई सीधा रास्ता नहीं है। कैरियर काउंसलिंग टेक्स टाइम, इसमें टाइम लगता है, एफर्ट एंड पेशेंस, आराम आराम से। हाँ, इट्स अ लॉन्ग टर्म प्रोसेस इन्वॉल्विंग मेनी चेंजेस ऑन द पार्ट ऑफ द स्टूडेंट। आप बहुत सी चीजें अपनी चेंज भी करेंगे एक सही रास्ते पे जाने के लिए, तो ये आप याद रखिएगा कि ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। ठीक है, इट्स नॉट अ सर्विस that helps you get job and admission in companies and colleges, कि ये कोई ऐसा नहीं है कि जनाब अली मैं कहूँ कि इस कॉलेज में जाओ, इस यूनिवर्सिटी में जाओ, आपको दाखिला मिलेगा, ये कैरियर काउंसलिंग आपको बोलेगा, वो सिर्फ आपको रास्ते बताएगा। कैरियर काउंसलर्स बाय एंड लार्ज आर नॉट एफिलिएटेड टू एनी एकेडमिक इंस्टीट्यूशन, ये किसी एकेडमिक इंस्टीट्यूशन के नुमाइंदे नहीं होने चाहिए। दे हेल्प यू रीच योर पोटेंशियल्स एंड एम फॉर द बेस्ट इंस्टीट्यूट्स एंड कंपनीज इन योर करियर। जब भी आप कैरियर काउंसलर्स के पास जाते हैं तो वो किसी यूनिवर्सिटी किसी कॉलेज का नुमाइंदा नहीं होना चाहिए, वो आपको सिर्फ गाइडेंस करेगा कि क्या क्या गाइडेंस है और आपने किस तरफ पे जाना है। इट्स नॉट अ प्रोसीजर दैट रन्स ऑन ट्रायल एंड एरर, कि जी इधर ट्राई करो इधर ट्राई करो, नहीं। इट्स अ साइंटिफिक प्रोसेस and involves making calculated moves based on hard facts and methodological research। के एक रिसर्च पे एक साइंटिफिक तरीके से एक सिस्टमिक तरीके पे आपको जाना होगा, तो फिर आपको समझ आएगी कि कैरियर काउंसलिंग में मुझे क्या क्या आगे बढ़ना है। तो मैं आपको शुक्रिया अदा करूंगा कि आप मेरे साथ रहे। इसके बाद हम अगले लेक्चर में ये देखेंगे कि कैरियर काउंसलिंग किन को चाहिए और किस वक्त चाहिए। तो उस वक्त तक मैं आपसे इजाजत लूंगा।
اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.